वेलकम बैक नाज़रीन। बातचीत आगे बढ़ाते हैं और मलिक साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ। कुछ नुकात डॉक्टर साहब ने उठा दिए। मेरे ज़हन में ये सवाल वैसे भी आ रहा था कि आपको यकीनी तौर के ऊपर एतराज़ होगा जो मैंने आपसे पहले मैंने उठा दिया, और वो रज़ा भाई से मैंने वो सवाल कर दिया कि अगर एजाज चौधरी साहब के प्रोडक्शन आर्डर जारी हुए हैं तो उनको पेश होना चाहिए। ये चेयरमैन ऑफिस की नहीं बल्कि ये 25 करोड़ अवाम की मर्जी या मंशा है, और पार्लियामेंट के अगर एक सरबराह ऑर्डर कर रहा है और वो कानून और आइन भी इजाज़त देता है तो फिर ऐसा नहीं होना चाहिए कि ब्यूरोक्रेसी को ये करना चाहिए। लेकिन हुकूमत भी ये तवक्को करती है कि आपको भी ये, अब जैसे इमरान खान साहब अपनी लीगल टीम को कह रहे हैं कि इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीमों को खतूत लिखें, या सख्त ट्वीट किए जा रहे हैं, या तरसीलात ज़र की अभी भी जो है कि वो अपील अपनी जगह पर कायम है कि तरसीलात ज़र ना भेजी जाएँ। तो आप समझते हैं कि हुकूमत अगर खींच लचक दिखाती है तो फिर आपको भी दिखानी चाहिए? जी देखिए, मैं आपको अर्ज करता हूँ, आप खुद देख लें कि अभी ये जो रिसेंट, अब ताज़ा तरीन अभी तो ये मिसाल आज हो रही है कि प्रोडक्शन ऑर्डर की जो इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही, तो मैं ये समझता हूँ कि ये कोई इतनी बड़ी बातें नहीं है, इनसे कोई मुज़ाकरात या ये चीजें रुक नहीं जाएंगी। हम्म, बदइतमादी और बदअहदी, ये उसमें इजाफा होगा। जोर पे है। हम्म, ये एक यकदम नहीं सर खत्म होगी। सही। और बार बार हम जो भी जो भी सीनियर पॉलिटिशियन है और पॉजिटिव माइंड पॉलिटिशियन है और मॉडरेट माइंड पॉलिटिशियन है, वो सारे अब इस बात पे पहुंच चुके हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए और मुज़ाकरात सियासी जमातों को ही करने चाहिए। हम्म, ये अब हर जमात में, उसमें अब ये नहीं मैं कहूँगा कि हमारी जमात में है या मुस्लिम लीग नून में नहीं है या पीपल्स पार्टी, तकरीबन सारे, ये एक, मैं समझता हूँ कि ये एक हमारा कॉमन एजेंडा हो चुका है। तो अब इसमें जिस तरह आपने ये बात की है कि दरमियान में कहीं ना कहीं से डेफिनेटली जब मुज़ाकरात कामयाब होते हैं, आप मुझे ये बताएं, जब पीएनए की तहरीक चली थी तो मुज़ाकरात तो कामयाब हो गए थे सही। भुट्टो साहब के और उनके। तो आखिरी जो थे वो इख्तितामी एक रस्मी कार्रवाई रहती थी जब मार्शल लॉ लग गया था। तो तो बेसिक चीज़ की इसलिए बार बार निशानदेही कर रहा था कि ये जो अनासर हैं ये ऐसे पूरा का पूरा ना सिर्फ प्रोसेस बल्कि उससे मुल्क और कौम 20-20 साल पीछे चले जाते हैं, 50 साल पीछे चले जाते हैं। मैं अर्ज करता हूँ कि अब हमारे पास आखिरी आखिरी ये मौका है जी, आखिरी मौका हमें ये मिल रहा है कि तमाम सियासी जमातें मिल के देखें। इस वक्त जितनी भी अपना मुस्लिम लीग नून प्लस उनके अलायंस और तहरीक इंसाफ, ऑलमोस्ट पूरी जमातें, स्टेक होल्डर्स जितने भी कौमी असम्बली में हैं वो मौजूद हैं। तो हम्म, मेरा नहीं ख्याल कि इन मुज़ाकरात को नाकाम होना चाहिए। हम्म, अगर मुज़ाकरात खुदा न खास्ता ये नाकाम हो गए तो इसका रिजल्ट बहुत ही, देखिए मैं ये नहीं कहता कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए को दूसरे दिन गवर्नमेंट गिर जाएगी, हम्म, बट रिजल्ट क्या आएगा कि सियासतदान नाकाम हो जाएंगे। जिस तरह अभी आप खुद कह रहे हैं कि कुछ क्या हुकूमत से ज्यादा ताकतवर है, देखें हमारी इतवार वाले दिन भी मुलाकात करवा दी गई, मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अपनी बहन को ये नहीं रिपोर्ट आपकी की थी। इतवार को करवाई गई लेकिन 10 दिन करवाई भी नहीं गई। 10 दिन ये करवाई भी तासुर नहीं देने गई। के लिए जी शायद हुकूमत कमजोर है, और हम तो ये। और यस, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और जब करवाई गई तो इतवार के दिन हो गई। हम्म, तो क्यों ना हमें रूटीन वाले दिनों में हमारी मुलाकातें होती, हमें पता चलता कि हमारी मुलाकातें डायरेक्ट गवर्नमेंट करवा रही है। हम्म, सर देखिए, बात ये है, ये चीजें जरूर वक्ती तौर पे, जब मैं बात करूंगा ना, मेरी बात चाहे जितनी भी वजन वाली होगी, डेफिनेटली वो मुखालिफ जमात के जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको उसका वजन फील नहीं होगा। हम्म, उसकी वजह यह है कि मैं अपनी जमात को भी तो रिप्रेजेंट कर रहा हूं ना जी। सही। लेकिन असल बात यह है कि आज जिस तरह चेयरमैन सेनेट ने प्रोडक्शन ऑर्डर किए थे, तो आज तो एजाज चौधरी साहब को उधर होना चाहिए था। अगर नहीं तो है तो बात कल आईजी को होना चाहिए वहां पर जवाब तलबी के लिए, आईजी को होना चाहिए। चीफ सेक्रेटरी को सर होना चाहिए, जिन जिन को ऑर्डर भेज गया था। मैं एक अर्ज कर दूं, हमारी मोर देन 50 प्रिविलेज मोशंस हैं पंजाब असेंबली के अंदर। हम्म, अच्छा, उसमें आज दिन तक एक हवालदार भी सस्पेंड नहीं हुआ। हम्म, यानी 50 के 50 हमारी चलो होगी, कब कोई इन्वेस्टिगेशन में कुछ तो निकलता है। हम्म, देखिए, बदअहदी इतनी और बदतमादी इतनी बढ़ चुकी है सियासी जमातों के दरमियान कि जब तक कोई इनिशिएटिव नहीं होगा ये तमाद कायम नहीं होगा। आगे नहीं बढ़ेंगी। जरा इसीलिए मैं रजा साहब आपकी तरफ आता हूँ। ये बड़ा अहम नुक्ता मलिक साहब ने जो उठाया है, इसको मैं आगे इस तनाजुर के अंदर बढ़ा रहा हूँ कि अगर चीज़ें इसी तरह से होंगी
تو پھر تو اب جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنی موشنز دی ہیں لیکن آج تک کسی کو نہیں کیا گیا. اچھا ماضی میں بھی جو ہے کہ اب پی ٹی آئی کے اپنے دور میں اگر آپ دیکھیں جب ان کے اوپر مقدمات یا ان کے اوپر حملے ان کے اوپر کارروائیاں ہوئی یہ ان کی ایف آئی آرز میں نہیں درج کروا سکے تھے. چیف منسٹر ان کے اپنے تھے, پرائم منسٹر ان کے اپنے تھے, تو کہیں نہ کہیں تو یہ ایلیمنٹ تو ابھی بھی موجود ہے نا. تو میرا سوال پھر وہی ہے کہ اگر ملک صاحب اتنے پر امید اپوزیشن لیڈر مجھے بالکل نہیں لگ رہے آج یہ گفتگو سے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو مرضی ہو جائے مذاکرات کا عمل نہیں رکنا چاہیے, رکے گا بھی نہیں, آگے بڑھے گا, یہ جو سینس ہے یہ پہلے نہیں تھی ابھی ہے. تو ایک امید کا پہلو تو یہ ہے, لیکن میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں حکومت کو پارلیمان کو اپنی اسرٹ کرنا پڑے گا جو نہیں کیا جا رہا. صحیح کہنا خالد. ابھی اگر ہم تھوڑا سا ابھی بالکل ہی ماضی جو قریب کا ہمارا گیا اس میں ہم اگر گزر جائیں, مہینہ 2 مہینے پہلے چلے جائیں, نومبر تک چلے جائیں, تو ملک میں سیاست کی کیا صورتحال تھی. مطلب بات چیت تو درکنار, ملک بھائی جو بات کر رہے ہیں یا ہماری بہن جو بات کر رہی ہیں یہ تو بہت ہم تو چڑھائی کر رہے تھے نا, ہم تو ماننے کو تیار ہی نہیں تھے. ہم تو فائنل کال, ڈیڈ لائن, ریڈ لائن اور آخری کارڈ اور فائنل کارڈ اور مطلب یہ سب کچھ کرنا ہے ہمیں, اور سڑکوں پہ رہنا ہے اور دھرنا دینا ہے. آج ہم اس جگہ سے پیچھے ساری چیزیں کر کے ہم آئے ہیں مذاکرات کی جانب, بات چیت کی جانب, دونوں سائڈز. حکومت کے بھی ریزرویشنز ہیں, ماضی یاد ہوگا, آہستہ آہستہ چیزیں جو ہے نا آپ دیکھیں ہر گفتگو کے بعد, ہر گزرتے دن کے بعد, ہر مذاکرات کی سٹنگ کے بعد ماحول چینج ہوتا چلا جا رہا ہے, ایک دوسرے کو کنسیشنز دے رہے ہیں. اب ملک صاحب اتنی بڑی بات کر رہے ہیں آپ کے پروگرام میں کہ جی جو کچھ بھی ہو مذاکرات جاری رہیں. اس کا مطلب ہے کہ بہرحال ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہمارے سیاستدانوں کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ جتنی بھی ایجیٹیشن کر لیں آخری حل جو ہے نا, جو گفت و شنید ہے, جو کوئی معنی رکھے گی, جس سے حل نکلے گا, وہ ہوگی ٹیبل کے اوپر ہی. اچھا رضا صاحب دیکھیں نا, تمام چیزوں کے بعد پی ٹی آئی ہے, اپوزیشن لیڈر ہیں, اور ان کے سینیٹر کو پروٹیکشن آرڈر آپ کی پارٹی, اب تو سینٹ کے چیئرمین ہے وہ آپ کی پارٹی ہم مائنس کر دیتے ہیں, وہ سینٹ جو ہے وہ وفاق کی علامت ہے. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہمارے سینیٹر کو نہیں بھی پیش کیا تو مذاکرات پھر بھی چلیں گے, نہیں رکیں گے نہیں ہے. اب پیپلز پارٹی کی بھی میرے خیال ہے یہ ذمہ داری ہے کہ ویسے ہی گیسچر دے اور چیئرمین صاحب اسرٹ کریں کہ اچھا نہیں ہے, اگر سینیٹر صاحب پیش نہیں ہو سکے دوسری بار بھی تو پھر کسی نہ کسی کو جواب طلبی کے تو پیش ہونا چاہیے نا. بالکل ہونا چاہیے. چیئرمین سینٹ جو ہے وہ ہاؤس کا نمائندہ ہے نا, پاکستان کا ایک کانسٹیٹیوشنل آفس ہے. اگر وہ پروٹیکشن آرڈر پیش کر رہے ہیں اور محترم ممبر کو نہیں پیش کیا گیا تو یقیناً چیئرمین سینٹ اس پہ ایکشن لیں گے. یہ تو مجھے بالکل میں مطلب ان کی ذمہ داری ڈیوٹی بنتی ہے کہ اس کا جواب طلبی کریں. یہاں تو ہمیں بالکل فکر کی ضرورت نہیں ہے. پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ ہو یا پی ٹی آئی ہو, جو آئینی عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں خالد بھائی, انہوں نے ایک حلف لیا ہوا ہوتا ہے. صحیح. اور اس آئینی حلف کے اندر یہ بات واضح لکھی ہوئی کہ کسی بھی طریقے کی جو ہے میں طرفداری نہیں کروں گا, میرے ڈیسیجنز کے اندر جو ہے آپ کو یہ جھلک نظر نہیں آئے گی, اور تمام چیزیں جو ہے انصاف کے ساتھ کروں گا. تو یہ حلف ہے ان کا, آئینی حلف ہے جس کی پاسداری کرنی ہے چیئرمین سینٹ نے. تو مجھے پورا یقین ہے آج اتفاق سے میں نے پوری گفتگو سنی ہے سینٹ میں جو ہوئی ہے, اس کے حوالے سے یہاں تک ڈیمانڈ آئی ہے کہ توہین پارلیمان کا بھی جو ہے ذکر آیا کہ اس کے اوپر ہی بات کی جائے. ہاں اس کو انووک کرنا چاہیے. جی آج انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے. اب چیئرمین سینٹ کا ریئیکشن دیکھتے ہیں کیا آتا ہے. آئی ہوپ, مجھے پتا ہے استقلانی صاحب جو ہیں وہ سینئر پارلیمنٹیرین ہیں, اسپیکر بھی رہے قومی اسمبلی کے, وزیر اعظم رہے ملک کے, سینٹ کے چیئرمین ہیں, کئی دفعہ منتخب ہوئے ہیں. تو آئین, قانون, رولز, ریگولیشن کو ہم سے تو بہتر جانتے ہوں گے نا. ان کا ریئیکشن آنا باقی ہے. اور میرا خیال ہے کہ وہ طریقہ بھی جانتے ہیں کہ اچھا کسی سے کام لینا ہے یا کسی کے کوئی سریا نکالنا ہے, تو وہ طریقہ بھی ان کو پتا ہے. ذرا میں ایک چھوٹی سی بریک لے لیتا ہوں. طبیعت بھی ایسی ہے, آپ ان کی طبیعت دیکھیں گے نا تو دھیمے مزاج کی آدمی, وہ سید گھرانے سے ہیں اور وہ گدی نشین بھی ہیں, تو وہ سارے طریقے جانتے ہیں. اور پھر جس پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں نا, وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں, یہ وہ پارٹی ہے جس نے آئین دیا ہے نا. ہاں یہ وہ پارٹی نے آئین دیا, اس آئین کی حرمت کا تقاضا یہ ہے, اس کے محافظ ہیں سب, بیٹے کسٹوڈینز ہوتے ہیں لوگ. ٹھیک ہے, چلے بریک سے پہلے ڈاکٹر صاحب ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چلتا ہوں, میں اگلی ذرا ڈیبیٹ کو تھوڑا اور آگے بڑھا لیتا ہوں. ایک اور جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے, سارے رکاوٹ رہی ہے, وہ 9 مئی کے معاملات رہے ہیں, اور اس کے اوپر پی ٹی آئی کا اپنا ایک نقطہ نظر, گورنمنٹ کا ایک اپنا نقطہ نظر تھا. اب معاملہ جب سپریم کورٹ میں آیا تو وہاں دن بدن بہت سی چیزیں کھل رہی ہیں, اور اب جو وزارت دفاع کے اپنے وکیل ہیں بہت سے سوالوں کے جواب نہیں دے سکتے, بہت سی چیزوں کو جو ایکسپلور کر رہے ہیں تو چیزیں شاید اس طرح سے نہیں ہیں جس طرح سے بیان جس شدت کے ساتھ کی جاتی رہی ہیں. یہاں پہ آ کے اب دکھائی دیتا ہے کہ وہ جو ڈیمانڈ ہے کہ اچھا جی کہ ایک کمیشن ہو جانا چاہیے آزادانہ, تاکہ جو بھی ذمہ دار, دیکھیں اگر
संगीन मामलात हैं उसमें वो मैं मुलजिम हूँ या आप हैं या कोई पर्सन सी है, तो उस असल मुलजिम को कटहरे में ज़रूर होना चाहिए रेदर दैन कि मासूम लोग हों, वो चाहे मासूम हुकूमत में हों, चाहे इदारों में हों, चाहे जमातों में हों। तो आप समझते हैं कि इस पर पेशरफ्त हो सकती है, मुज़ाकरात के एजेंडे पर भी ये चीज़ है? देखिए, ये पीटीआई की डिमांड तो है, और मुज़ाकरात का मतलब ही ये है कि बातचीत की जाए और बातचीत करके हम आगे चलें। पर इस वक्त हम इस चीज़ का हाँ या ना में जवाब नहीं दे सकते, और ना ही कमेटी दे सकती है जो बैठी हुई है। लेकिन एक बात ज़रूर है, मैं कहूँगी कि पीटीआई की तरफ से ऑलरेडी ये बात आ चुकी है कि अगर इस नशिस्त में इन दोनों बातों का ना जवाब दिया गया तो फिर इसके बाद नशिस्त, तो फिर इस वक्त मेरे भाई मलिक साहब तो बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं, लेकिन बात यह है कि इनके जो लीडर हैं उनको भी तो इसी किस्म की सोच रखनी चाहिए। मेरा ख्याल है वो ये कहना चाह रहे होंगे कि जो तीसरी नशिस्त है वो जरूर होगी, चाहे एजाज चौधरी साहब को पेश किया जाए या ना किया जाए, वो मेरे अगली टर्न पे वो वजाहत कर देंगे। लेकिन वो ये तो कह रहे हैं कि होनी चाहिए, लेकिन अगर हम हुकूमत की तरफ से इस तरह से हाँ या ना नहीं होती, फिर तो मुज़ाकरात का कोई ज़रूरत ना हो, फिर तो ये डिमांड दे दें, हम हाँ या ना कर दें, बात ख़त्म हो जाए। बातचीत या मुज़ाकरात, कमिटीज़ बनाना, और इन कमिटीज़ के अंदर तमाम जमातों के सबसे सीनियर लीडरान और मंजे हुए सियासतदान हैं, तो उसका मकसद ये है कि वहाँ पे बैठें, बातचीत करें और बातचीत करके अच्छे हल निकालें। तो इस ज़हनियत के साथ, बड़े दिल के साथ, बड़े जहन के साथ, खुले जहन के साथ अगर हम आगे बढ़ेंगे तो ज़रूर सब चीज़ों के हल निकलेंगे। नज़रअंदाज मेरा ख्याल है नहीं करना चाहिए कि आपको ये ज़रूर एहसास होना चाहिए कि क्या हुकूमत के साथ कोई खिलवाड़ तो नहीं कर रहा, कि आप स्पीकर साहब भी और जो कंसर्न मिनिस्टर हैं वो भी लाइल्म है, और संडे को अचानक मुलाकात हो जाती है, 10 दिन उनको पता ही नहीं चलता, मैसेजेस चल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। लेकिन ये भी तो देखना पड़ेगा कि आपको अंडरमाइन कौन कर रहा है, आपकी अथॉरिटी को, आपकी गवर्नमेंट को, आपकी रिट को। मैं समझती हूँ, देखिए इनकी तरफ से बहुत ज़रा इस किस्म के आए थे डिमांड्स कि हमें इस यहाँ पे जगह मिले, वहाँ पे हमें खुली फ़िज़ा हो, वहाँ पे कोई कंट्रोल ना हो, कोई कुछ ना हो, तो उस चीज़ को मैनेज करने में थोड़े दिन लग गए। अदरवाइज़ इसमें कोई ऐसी हुकूमत की रिट या कोई ऐसी चीज़ नहीं है। जो नॉर्मल जेल मैनुअल के हिसाब से इनकी मुलाकात होनी थी वो हो गई, एक दिन आगे एक दिन पीछे से क्या फ़र्क पड़ता। तो मेरा ख्याल है कि तमाम सियासी जमातें मिलकर अगर एक ही कॉमन एजेंडा जैसे कि कहा गया उसके ऊपर चलेंगे, और वो मुल्क की और कौम की, अवाम की बेहतरी है, तो फिर ये चीज़ें खुद कम हो जाएगी। चलिए ज़रा ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो ये बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा।